बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम जाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, फरवरी का महीना शुरू हो चुका है और आज बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के अंदर जो मामलात चल रहे हैं उन पर अमरीका ने और यूरोपियन यूनियन ने अपनी खामोशी तोड़ी है। इस सब में बाज़ाब्ता तौर पर पहली मर्तबा पाकिस्तान के मामलात पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने, अमरीका की नई हुकूमत ने अपना बाज़ाब्ता पॉलिसी बयान जारी कर दिया है। और एक जानिब अमरीका ने यह वार किया है तो वहीं दूसरी जानिब नहले पर दहला मारा है, लोहा गर्म देख के वार किया है यूरोपीय यूनियन ने। यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा खुसूसी बराए इंसानी हुकूक पाकिस्तान के दौरे पर थे और अब बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने एक एलामिया जारी किया है। अब हर चीज जो है वो बहुत वाज़ेह होती जा रही है। इस हुकूमत को इस वक्त हर तरफ से घेरा जा चुका है। इंटरनेशनल प्रेशर बहुत शदीद है। पॉलिटिकल प्रेशर इमरान खान साहब बढ़ाने जा रहे हैं। पूरे का पूरा मुल्क जो है वो बंद करने का मंसूबा इस वक्त तैयार कर लिया गया है और इस सब के अंदर इस हुकूमत के पास ऑप्शंस कम होते जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सिचुएशन बहुत तेजी से बदल रही है क्योंकि अमरीका की जानिब से स्टेटमेंट का आना बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले आपको मालूम है कि डोनाल्ड ट्रंप से पहले जो बाइडेन की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, और हम ये बात पहले भी करते आए हैं कि ट्रंप की मुदाखलत जो है वो कोई बहुत बढ़िया ऐसी चीज नहीं है कि जिसे हम कहें कि भाई ट्रंप ने आना है और इमरान खान साहब को रिहा करवा देना है या पीटीआई के लिए कोई बहुत बड़ी विक्ट्री है। ये बारीक नुक्ता लोग नहीं समझते और फिर गलत बयानियां बनाने की कोशिश करते हैं कि जी पीटीआई जो है वो ट्रंप की मुदाखलत का इंतजार कर रही है। ऐसा नहीं है। इमरान खान साहब जो है वो बस इसी चीज पे खुश हैं कि जो बाइडेन की जो सहूलतकारी थी और जो बाइडेन का जो दस्ते शफकत था इस निजाम के सर पर वो उठ चुका है। और वो जो इन्वॉल्वमेंट है, देखिए ये बारीक नुक्ता होता है, इसे समझें। इमरान खान साहब इंटरनेशनल प्लेयर्स के हवाले से भी यही बात करते हैं और पाकिस्तान के जुडिशियल मामलात के अंदर भी यही बात करते हैं। खान साहब ने ये नहीं कहा कि एजेंसियां जो है हमारे केस खत्म करवा दें। खान साहब ये कहते हैं कि एजेंसियां अदालतों के ऊपर अपना प्रेशर खत्म कर दें ताकि आइन और कानून के मुताबिक सब चले। और जो प्रेशर जब खत्म होता है यही पीटीआई चाहती है। पीटीआई कोई अनजस्ट फेवर ना इंटरनेशनल कम्युनिटी से चाहती है। पीटीआई कोई अनजस्ट फेवर जो है वो ना ही पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट से चाहती है। अब इससे पहले जो बाइडेन की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, आपको पता है कि वो जब भी उनसे सवालात होते थे पाकिस्तान के हालात के ऊपर, पाकिस्तान के अंदर आजादी इजहार राय की ऊपर जो कदगन लगाई गई है, पाकिस्तान के अंदर जो बाकी चीजें हैं, जो जमहूरियत नाम निहाद इस वक्त रह चुकी है, पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून की जो पामालियां होती हैं, ये सब कुछ हम देख चुके हैं कि जब भी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के सामने ये स्टेटमेंट आती थी, उनके सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट या फिर उनके जो तर्जुमान दफ्तर खारजा हैं, उनसे जब सवाल पूछा जाता था तो वो इसके ऊपर एक जनरलाइज्ड स्टेटमेंट जो है वो जारी कर देते थे। ये जनरलाइज्ड स्टेटमेंट जो है ये इस तरह की होती थी कि जी हम पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका की यही पॉलिसी है कि जमहूरियत होनी चाहिए, आइन और कानून के मुताबिक मामलात चलने चाहिए। और केसेस पर वो बिलखुसूस एक बात किया करते थे और वो कहते थे कि जी पाकिस्तान की अदालतों ने ही फैसला करना है कि मामलात पाकिस्तान के किस तरह से चलेंगे और अमेरिका चीजों को क्लोजली मॉनिटर कर रहा है। ये कह के, जिसे आप कहते हैं पंजाबी में मुहावरा है गोंगलुआ तो मिट्टी झाड़ना, वो वाला काम करके खाना पूरी करके वो साइड पे हो जाते थे और कोई कंक्रीट स्टेटमेंट जो है वो अमेरिका की तरफ से नहीं आती थी और एक जनरलाइज सी स्टेटमेंट आ जाती थी, एक होम्योपैथिक सी स्टेटमेंट आ जाती थी जिसमें वो कहते थे कि जी पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका जो है वो जमहूरियत चाहता है और रूल ऑफ लॉ चाहता है, बुनियादी इंसानी हुकूक जो है वो चाहता है। लेकिन अब बाज़ाब्ता तौर पर नाज़रीन किराम डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट जो है अमेरिका का, उससे बेसिकली अभी तक प्रेस ब्रीफिंग नहीं हुई लेकिन एक रिटन सवाल पूछा गया है और अब आपको मालूम होना चाहिए कि अमेरिका में स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के लोग आ चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल संभाल लिया है। तर्जुमान जो है दफ्तर खारजा वो भी तब्दीली हो चुकी है और जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट सबसे इंपॉर्टेंट ओहदा है वो भी तब्दील हो चुका है। तो अब बाज़ाब्ता तौर पर पहला सवाल जो उन्हें भेजा गया पाकिस्तान के मामलात के ऊपर, उसमें उन्होंने जो जवाब दिया है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है और उन्होंने कहा है कि वी आर कंसर्न्ड बाय एनी रिस्ट्रिक्शंस ऑन द एक्सरसाइज ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड एसोसिएशन इंक्लूडिंग फॉर मेंबर्स ऑफ द मीडिया। हमें बहुत ज्यादा तशवीश है कि जो दो चीजों के ऊपर इस वक्त प्रॉब्लम्स हैं और रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही हैं, एक आजादी इजहार राय
اور دوسرا جو آپ کی ایسوسیشن کی رائٹ ہے. ایسوسیشن مطلب میں کسی بھی سیاسی جماعت کو جوائن کر سکتا ہوں, یہ میرا رائٹ ہے, اور میں کوئی بھی ایسوسیشن کریٹ کر سکتا ہوں, وہ بھی میرا رائٹ ہے ایز اے سٹیزن. تو ان دو رائٹس کے اوپر جو ریسٹرکشنز ہیں ہمیں اس کے اوپر بہت زیادہ کنسرن ہے, اور عام شہریوں کے اوپر بھی یہ پابندیاں ہیں, انکلوڈنگ دا ممبرز آف دا میڈیا یعنی کہ صحافی بھی, ان پاکستان اینڈ اراؤنڈ دا ورلڈ. پہلے کیا ہوتا تھا, پہلے وہ کہتے تھے کہ پوری دنیا میں ہمارا یہ ہے, اب انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں اسپیسیفکلی اور اراؤنڈ دا ورلڈ تو وہ یہ کہتے ہی ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ ان پاکستان اینڈ اراؤنڈ دا ورلڈ وی سپورٹ فریڈم آف ایکسپریشن, میڈیا فریڈم اینڈ انٹرنیٹ فریڈم. یہ جملے پہ غور کیجئے گا کہ ہم پاکستان میں اس چیز کو سپورٹ کریں گے کہ آزادی اظہار رائے ہو, آزادی صحافت ہو, اور انٹرنیٹ فریڈم بھی ہو. فائر وال لگی ہوئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے سب سے قریبی ترین شخص ایلون مسک کا جو پلیٹ فارم ہے ٹویٹر, جو کہ اب ایکس ہو چکا ہے, وہ پاکستان میں بین ہو چکا ہوا ہے. یہ ساری چیزوں کو ذرا پیرائے میں رکھیے گا اور اسے ایک بڑے طوفان کا پیش خیمہ سمجھا جائے تو ہی بہتر ہے. We have and will continue to emphasize the importance of respecting human rights and fundamental freedoms in our engagement with Pakistani officials. اور ہم پہلے بھی کیا ہم نے, اور آئندہ بھی ہم اس کی اہمیت پر زور دیتے رہیں گے کہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اور جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے, اور یہ بات ہم پاکستانی آفیشلز کے سامنے اٹھائیں گے. اب ناظرین کرام, یہ پیکا ایکٹ اور دیگر چیزوں کے تناظر میں یہ سوال پوچھا گیا تھا, اور اس سب کے اندر اب انہوں نے پہلا باضابطہ جو بیان ہے وہ جاری کیا ہے. اب یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین کرام, کیونکہ آئی پرسنلی تھنک کہ امریکہ سے ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن سے پہلی باضابطہ سٹیٹمنٹ کا آنا یہ اس حکومت کے لیے ایک میسج ہے, اور اس میں جو بدلی ہوئی ٹون ہے. دیکھیں یہ جو ملک ہوتے ہیں نا, اور اس طرح سے سٹیٹمنٹس جب یہ آفیشلی ریٹن فارم میں جاری کرتے ہیں تو اس کا ایک ایک لفظ جو ہے اس کے ترجمے ہوتے ہیں, اس کے تبصرے اس پر ہوتے ہیں, اسے انالائز کیا جاتا ہے, اس میں ٹون کو دیکھا جاتا ہے. اور اس میں جو ٹون ہے میں آپ کو صرف اتنا بتا سکتا ہوں ایز اے جرنلسٹ, اور اسے انالائز کرنے کے بعد بیشتر جو سٹیٹمنٹس ہیں بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اسی طرز کے سوالات کے اوپر, اور اب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی پہلی سٹیٹمنٹ, ابھی تو بہت سی بریفنگز ہونی ہیں, ابھی تو بہت سے معاملات ہونے ہیں, ابھی تو باضابطہ طور پر انہوں نے پالیسی بنانی ہے, لیکن اس میں بھی بدلے بدلے میرے سرکار بالکل نظر آتے ہیں, اور اس حکومت کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہیں انٹرنیشنل لیول پر. اب اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اس سے پہلے میں نے آپ کو ایکسکلوزیو خبر دی تھی کہ یورپی یونین کے جو انسانی حقوق کے نمائندہ خصوصی ہیں انہوں نے کنفرم کیا کہ میں پاکستان کے جو دورے پہ ہوں, میں نے آپ کے چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ بھی, میں نے آپ کے چیف جسٹس کے ساتھ بھی, میں نے آپ کے فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز اور امپورٹنٹ آفیشلز کے ساتھ بھی ملاقاتوں میں یہ بتا دیا ہے کہ جی ایس پی پلس سٹیٹس کو لائٹلی نہ لیں, فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے معاملے کو حل کریں, فریڈم آف ایکسپریشن, پیکا ایکٹ, جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں, اور ملک کے اندر جو فنڈامنٹل ہیومن رائٹس ہیں جو آپ نہیں دے رہے اس پر کام کریں. لیکن اب جو اس میں بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جو انہوں نے باتیں کی اب وہ اعلامیے کی صورت میں جاری ہو چکی ہیں. یورپی یونین نے پاکستان کے لیے جی ایس پی پلس پر اہم اعلامیے میں خبردار کر دیا ہے, وارننگ جاری کر دی ہے کہ سٹیٹس کے لیے انسانی حقوق اور ٹھوس اصلاحات کی ضرورت ہے. تفصیلات کے مطابق یورپی یونین نے پاکستان کے لیے جی ایس پی پلس سٹیٹس پر اہم اعلامیہ جاری کیا, جس میں کہا گیا ہے کہ جی ایس پی پلس کے موجودہ مانیٹرنگ سائیکل کے وسط مدت کے قریب پہنچ رہے ہیں. ہم پاکستان کو اپنے اصلاحاتی راستے پر جاری رکھنے کی ترغیب دیتے ہیں. یعنی وارننگ بھی دے دی کہ آپ کا جی ایس پی پلس سٹیٹس چلا جائے گا, اور کہا ہے کہ جو آپ اپنی اصلاحات لا رہے ہیں نا, جو اصلاحات کا راستہ ہے, جو چیزوں کو ٹھیک کرنے کا راستہ ہے, اس پر ہی چلتے رہیں. اعلامیے میں کہنا تھا کہ پاکستان نئے جی ایس پی پلس ضابطے کے تحت دوبارہ درخواست کی تیاری کر رہا ہے. جی ایس پی پلس کے تحت تجارتی فوائد کا انحصار مسائل کی فہرست حل کرنے میں پیش رفت پر ہے. جی ایس پی پلس کے لیے انسانی حقوق کی ضرورت ہے اور ٹھوس اصلاحات کی ضرورت ہے. اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے کہ یورپی یونین کے خصوصی نمائندہ برائے انسانی حقوق اولف سکوگ نے پاکستان کا ایک ہفتہ طویل دورہ کیا. اس دوران وفاقی اور صوبائی وزراء اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں ہوئیں. اب یہ اعلامیے میں بھی آفیشلی آ چکا ہے کہ عسکری قیادت کو بھی باور کروا دیا گیا, اور اعلامیے کے مطابق اقوام متحدہ کے اداروں, انسانی حقوق کے محافظوں اور وکلاء سے ملاقاتیں ہوئیں. یعنی کہ سول سوسائٹی, میڈیا نمائندوں اور کاروباری شعبے سے وابستہ افراد سے بھی ملاقاتیں کی گئی, اور ان سے بھی صورتحال کا جو حقیقی جائزہ ہے وہ سمجھا گیا. دورے کے دوران نمائندہ خصوصی نے انسانی حقوق کے قومی کمیشن کے کردار کو تسلیم کیا اور انسانی حقوق کمیشن کی آزادی کو برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا. نمائندہ خصوصی ای یو نے وزیر اعلیٰ اور صوبائی وزیر جو ہیں ان سے بھی ملاقات کی, اور اس سب کے اندر تمام تر جو مائنورٹیز ہیں ان سے بھی میٹنگ کی. انسانی حقوق کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں پاکستان کی حمایت کا عزم کا اعادہ بھی کیا, اور اس سب کے اندر کہا گیا کہ پاک ای یو تعلق جو ہے
वो यूएन चार्टर और बैनुल अक़वामी उसूलों के मुताबिक है। पाकिस्तान जीएसपी प्लस का सबसे ज्यादा फायदा उठाने वाला मुल्क है। इस स्टेटस का सबसे ज्यादा इकोनॉमिकली फायदा पाकिस्तान को होता है और इस सब के अंदर 108% पाकिस्तान ने अपनी बरामदात में इजाफा किया और यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान के लिए जीएसपी प्लस स्टेटस के मामले पर वार्निंग जारी कर दी है और इस एलामिये के अंदर बावर करवा दिया है कि हमने सबको अलग अलग मिलकर भी बता दिया, अब हम एलामिये की सूरत में भी बता रहे हैं, चीजों को कर लें आप दुरुस्त, चीजों को कर लें आप ठीक, वरना मामलात जो है वो हमारे से बाद में शिकवा मत कीजिएगा। दिस इज ऑल्सो समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की स्टेटमेंट और यूरोपियन यूनियन का यह एलामिया। आप मुझसे बेहतर समझते हैं कि मामलात किस तरफ को जा रहे हैं। इस हुकूमत के लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। पीटीआई स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करने जा रही है, मुल्क बंद करने का प्लान जो है वो भी आ चुका हुआ है। तो अब इस हुकूमत के लिए हर तरफ से कोई अच्छी खबर नहीं है। ऑल्दो ये अभी भी अदलिया फतह करने के मंसूबे पर अमल पैरा है, लेकिन चीजें इतनी आसान नहीं होंगी। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।